बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह मुहल्लक फारूकी के इस सिलसिले में आज पेश खिदमत है आपका कॉलम खत कबूतर इस तरह ले जाए बामे यार पर। ये कॉलम 26 अगस्त 1997 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। आज से कोई एक या पौन सदी पहले दुनियाए अदब का एक दस्तूर ये भी था कि कोई शायर या सुखन शनास इस तरह एक मिसरा देकर तमाम शुअरा को दावत शेर सुखन देता था और खास तकरीबन सारे ही शुअरा इस मिसरे पर एक गजला, दो गजला बल्कि 6 गजला लिख कर खजीना अदब में इजाफा करते थे। इनमें का मुंतखब कलाम अक्सर गुलदस्तों में शाये होता था। कोई शख्स एक अधूरी कहानी छपवा कर अदीबों को दावत देता था कि वो उसे पूरा करें। बाज़ औक़ात कोई शायर एक सवालिया शेर या मिसरा लिख कर इसका जवाब शेर की सूरत में तलब करता था या मिसरे को मुकम्मल करके ऐसा शेर कहने की फरमाइश करता था कि सवाल जवाब सब मुकम्मल हो जाए। ऐसे कई मिसरे उस जमाने में ज़बाज़दे खासो आम थे और अब भी बहुत मशहूर हैं। मसलन इसलिए तस्वीर जाना हमने खिंचवाई नहीं। अब हर तकमील गुंदा शायर अपने पहले मिसरे में 2 असबाब बयान करता था जिसकी बुनियाद पर उसने तस्वीर नहीं खिंचवाई। पैर लंगड़ा, हाथ लूला, आंख बीनाई नहीं, इसलिए तस्वीर जाना हमने खिंचवाई नहीं। यही हाल सवालिया अशार का भी होता था। जवाब भी शेर ही में देना होता था। एक सवालिया शेर जो बहुत मशहूर था वो ये था, खत कबूतर किस तरह ले जाए बामे यार पर कुतरने को लगी हैं कैंचियां दीवार पर। इसका जवाब लोगों ने तरह तरह से दिया, लेकिन जिस शेर को कबूलियत आम हासिल हुई वो ये था, खत कबूतर इस तरह ले जाए बामे यार पर ही पर नामा लिखा हो पर कटे दीवार पर। वक्त गुजरता रहा, तरह तरह की यादात सामने आती रहीं। आज से कोई 30-40 साल पहले कराची की सड़कों पर डबल डेकर बसें नमूदार हुई। एक अखबार में एक कार्टून नजर से गुजरा। एक डबल डेकर बस की ऊपर वाली मंजिल से एक साहब अपना हाथ बाहर निकाल कर एक लिफाफा आगे बढ़ा रहे थे और उसके मुतवाजी एक फ्लैट की खिड़की से चूड़ी पहने हुए एक नाजुक हाथ बाहर निकलकर इस लिफाफे को ले रहा था। कार्टून के नीचे ये मिसरा कैप्शन के तौर पर दर्ज था, खत कबूतर इस तरह ले जाए बामे यार पर। वक्त और गुजरा, टेलीफोन, तार, फैक्स और बाद में ईमेल वगैरह की सहूलतें पैगामबरी के लिए मैसर आने लगी और अब छत की दीवार पर लगी हुई कैंचियों से पर कटवाने की जरूरत रही न डबल डेकर बस से हाथ बाहर निकालने के खतरात मोल लेने की। अब तो बस यही है कि खत लिखिए, डाक के निजाम पर भरोसा न हो तो किसी कोरियर सर्विस का सहारा लीजिए, वरना फैक्स कर दीजिए। फैमिली पर रोक डालना हो तो अपने खत को ईमेल कर दीजिए। हर सूरत में आपका खत बामे यार ही तक नहीं बल्कि दस्ते यार में भी पहुंच जाएगा। बहरहाल वो जमाना था आवारा गर्दी का, बुरे मानों में नहीं, जब लोग यार को पैगाम पहुंचाने के लिए मारे मारे फिरते थे और तरह तरह के तरीके आजमाते थे, उन्हें शेरी कालिब में ढालते थे। अब जमाना आया दहशतगर्दी का, भले मानों में नहीं, जब पैगाम पहुंचाने के लिए क्लशनकोफ का सहारा लिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब सज्जाद अली शाह की रहायशगाह पर फायरिंग या हवाई फायरिंग हुए चंद रोज गुजर गए, लेकिन इस सिलसिले में खबरें और बयानात वगैरह अब तक अखबारात में छप रहे हैं और जाहिर है कि वाक़े की अहमियत के पेश नज़र ये ज़रूरी भी है और काबिल फहम भी कि 21 अगस्त के उम्मत में इस सिलसिले में 4 खबरें वगैरह छपी थीं, जिनमें सबसे दिलचस्प पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बयान है। यूं तो उनका पूरा बयान ही दिलचस्प और अहम है, लेकिन उनके बयान का आखिरी जुमला ज्यादा तवज्जो का मुस्तहिक है। फरमाती हैं, ये हमला हुकूमत के इंसदाद दहशतगर्दी के कानून का रद्द अमल भी हो सकता है। जिस सूरत हाल को मोहतरमा ने हो सकता है कि पर्दे में निहा रखा है, हमारे ख्याल में वही ज्यादा आया है। यानी जी हाँ मोहतरमा, पैगाम पहुंच गया। इस मौके पर मुझे एक कहानी याद आ गई जो किसी अमेरिकन डाइजेस्ट में छपी थी, लेकिन उसे सुनाने से पहले हम आपको अंग्रेजी की एक मशहूर मसल याद दिलाएंगे, ग्रेट मेन थिंक अलाइक, यानी तमाम अजीम आदमी मर्द एक ही अंदाज में सोचते हैं। मोहतरमा के बयान के ज़िम्मे में जब मुझे वो कहानी याद आई तो इसमें भी कदर तरमीम की जरूरत पेश आई, यानी ग्रेट वुमेन एक्ट अलाइक, यानी तमाम अजीम मोहतरमाएं एक ही अंदाज में अमल करती हैं। शाम का वक्त था। अमेरिका के किसी शहर में दिन भर की मसरूफियात से फारिग होकर लोग अपने अपने घरों को वापस जा रहे थे। सड़कों पर गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें थीं, जिन्हें चलाने वाले दिन भर की जिस्मानी और ज़हनी थकान की वजह से इंतहाई बेजारी की कैफियत में मुब्तला थे। हर शख्स जल्द अज जल्द अपने घर पहुंचकर तरोताज़ा होने के बाद
اپنی پسند کے مشروب سے لذت اندوز ہونا چاہتا تھا۔ ایک سڑک پر کسی وجہ سے گاڑیاں رک گئیں اور دیکھتے ہی دیکھتے انتہائی تکلیف دہ قسم کے ٹریفک جام کا منظر آنکھوں کے سامنے تھا۔ ہر شخص اپنے سے آگے والے ڈرائیور کو کوس رہا تھا جیسے یہ اسی کی غلطی ہو یا یہ کہ اسے اپنی گاڑی بہرحال آگے بڑھا دینی چاہیے۔ ٹریفک جام میں تو کیا ہوا، ایک ایسا ہی قسمت کا مارا غرض دو گنا عذابست جان مجنورہ والی مصیبت کا شکار تھا۔ یعنی آگے ٹریفک جام کی چڑچڑاہٹ کیا کم تھی کہ اس شخص کے عین پیچھے کی گاڑی چلانے والی خاتون صبر کر کے بیٹھی رہنے کے بجائے مسلسل اپنی گاڑی کا ہارن بجائے جا رہی تھی، جیسے ان کے ہارن کی آواز سے ہی اگلی گاڑیاں چل پڑیں گی۔ اگلی گاڑی والے صاحب جب اس پہم صداکاری کو برداشت نہ کر سکے تو اپنی گاڑی سے اتر کر وہ محترمہ کی گاڑی کے پاس گئے اور طیش کے عالم میں انہیں سخت سست کہنے لگے۔ محترمہ بھی غیظ و غضب کے عالم میں اپنی گاڑی سے نیچے اتر کر لڑنے مرنے پر آمادہ ہو گئیں۔ کچھ دیر کی تو میں کے بعد نوبت ہاتھا پائی تک پہنچ گئی اور شاہد صنف قوی کا ایک آدھ ہاتھ ایسا لگا کہ صنف نازک کے جسم میں ٹوٹ پھوٹ کے کچھ آثار نمایاں ہو گئے۔ محترمہ کو تو مرہم پٹی کے لیے اسپتال لے جایا گیا اور اگلی گاڑی کے محترم ڈرائیور صاحب تھانے اور وہاں سے عدالت پہنچ گئے۔ ضمانت پر رہائی ملی اور مقدمہ شروع ہوا۔ پولیس نے ان پر دفعہ کچھ ایسی لگائی کہ اگر جرم ثابت ہو جائے تو 3 سال کی سزا ہو سکتی تھی۔ کارروائی کے دوران جج صاحب کا رویہ خاصا ترش اور خشونت آمیز تھا اور وہ ماننے پر آمادہ ہی نہ تھے کہ کسی کے ہارن بجاتے رہنے کی وجہ سے کوئی دوسرا شخص ذہنی طور پر اتنا پریشان ہو سکتا ہے کہ وہ لڑائی جھگڑے پر اتر آئے اور فوجداری کرنے لگے۔ غالباً ان کی نظر سے لغات میں ہارن بیٹ کا قدیمی لفظ نہیں گزرا جس کی معنی ہے پاگل، بالکل مجنون۔ ملاحظہ ہو مولوی عبدالحق کی انگریزی اردو لغت، مطبوعہ انجمن ترقی اردو۔ مقدمہ 3-4 روز چلتا رہا۔ فریقین کے وکلاء دلائل کے انبار پر انبار لگاتے رہے۔ ملزم کٹہرے میں کھڑا اپنی قسمت کو کوستا رہا۔ اس کی بیوی بھی ہر روز عدالت کے کمرے میں آ کر بیٹھ جاتی اور کارروائی کا مشاہدہ کرتی رہتی۔ اسے بھی خطرہ محسوس ہو رہا تھا کہ شاید اس کے شوہر کو سزا ہو جائے۔ آخر کارروائی مکمل ہو گئی۔ فیصلے کے لیے دوسرے دن کی تاریخ کا اعلان ہوا۔ ملزم اس روز عالم یاس میں سر شام ہی اپنے بستر میں چلا گیا اور جلد ہی اسے نیند آ گئی۔ صبح سویرے اس کی آنکھ کھلی، عدالت میں جانے کی تیاری کی۔ اس کی بیوی گہری نیند سو رہی تھی۔ اس نے بیوی کو جگا کر کہا کہ آج فیصلے کی تاریخ ہے، تم بھی جلدی عدالت پہنچو۔ بیوی نے غفلت کے عالم میں کروٹ لیتے ہوئے اسے کہا، تم چلو، میں تھوڑی دیر میں آ جاؤں گی۔ عدالت میں تمام لوگ آ گئے لیکن ملزم کی بیوی نہیں آئی، جس پر اسے غصہ بھی تھا اور ملال بھی، لیکن وہ یہ سوچنے کے علاوہ کیا کر سکتا تھا کہ تاریکی میں سایہ بھی جدا ہوتا ہے انسان سے۔ آخر جج صاحب بھی تشریف لائے۔ ان کے چہرے سے چڑچڑاہٹ اور بیزاری صاف نمایاں تھی۔ پہلا مقدمہ وہی پیش ہوا۔ جج صاحب نے ایک غضبناک لہجے میں ملزم کی رہائی کا حکم سنا دیا۔ تمام سامعین شہدر رہ گئے۔ ملزم بھی خوشی سے دیوانہ ہو گیا اور تقریباً بھاگتا ہوا گھر پہنچا۔ اس کی بیوی ابھی تک گہری نیند سو رہی تھی۔ اسے جھنجھوڑ کر بیوی کو جگایا اور اس سے کہا کہ تم بھی عجیب عورت ہو، میں ایک مصیبت میں گرفتار تھا اور تم مجھے تسلی دینے بھی نہیں آئی۔ وہ تو خدا کا شکر ادا کرو کہ جج صاحب کچھ مہربان ہو گئے اور انہوں نے مجھے باعزت بری کر دیا۔ بیوی نے جھنجلاتے ہوئے کروٹ لی اور کہا، مجھے سونے دو، میں گزشتہ رات 1 منٹ بھی نہیں سوئی، تمہیں کچھ معلوم تو ہے نہیں؟ جب تم سو گئے تو میں اٹھ کر چلی گئی اور رات بھر جج صاحب کے فلیٹ کے نیچے اپنی گاڑی کھڑی کر کے اس کا ہارن بجاتی رہی۔ بیٹری بھی ختم ہو گئی، نئی بیٹری ڈلوا لے جائیں، یہ کہہ کر بیوی پھر سو گئی۔ تو پیپلز پارٹی کی چیئر پرسن اپنی جماعت میں معلوم کرائیں کہ کسی جیالے یا جیالی نے ان کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی رہائش گاہ کے قریب شوقیہ فائرنگ۔ اے پی سی اے راولپنڈی نے کہا ہے کہ یہ شوقیہ فائرنگ نہیں ہو سکتی، کر کے رد عمل کا کوئی پیغام تو نہیں پہنچایا ہے۔ اگر ہارن بجا کر پیغام پہنچایا جا سکتا ہے تو فائرنگ کر کے وہی کام کیوں نہیں لیا سکتا۔ تو یہ تو تھا جناب کالم خط کبوتر اس طرح لے جائے بام یار پر، جو شائع ہوا تھا 26 اگست 1997 کو۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔